अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। इमरान खान साहब का पैगाम अलीमा खानम साहिबा ने आज मीडिया के सामने रखा है और इसके अलावा भी कुछ चीज़ें चल रही हैं जिससे आपको आने वाले दिनों का मंजरनामा कुछ ना कुछ दिखाई देता है। इस वीडियो में तो मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ कि बाहर आकर क्या बात की गई या सूरत हाल किस तरफ जाती हुई नज़र आ रही है, लेकिन इमरान खान साहब के साथ जो आज अडयाला में जो लोग मिले, तो क्योंकि बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो मीडिया पर आकर नहीं बताई जाती, तो वो अंदरूनी कहानी एक शख्सियत से मुलाकात है मेरी, उनसे बात करके फिर आपको बताऊंगा कि आज इमरान खान साहब ने और क्या हदायत दी हैं और किस तरफ चीज़ें जारी हैं। लेकिन आज एक बड़ी डेवलपमेंट तो ये हुई है कि अब इमरान खान साहब को जो है वो पैटर्न इन चीफ कहा जाएगा। अच्छा, इसमें ये नहीं है कि कोई इमरान खान साहब के इससे इख्तियारात कम या ज़्यादा हो जाएंगे, इसका कोई और तो असर नहीं है। ये एक मैसेज है कि अब तमाम तर फैसले एहतजाज के हवाले से इमरान खान खुद करेंगे और ख़ुद लीड करेंगे, ख़ुद देखेंगे, एक एक चीज़ उनको रिपोर्ट की जाएगी जब भी मुलाकात ना भी हो। और इसीलिए अब जो अलीमा खानम साहबा ने बताया है कि इमरान खान साहब की जो हदायत हैं वो उमर अयूब साहब के ज़रिए पहुँचेंगी और सलमान रखमानी साहब उनको इम्प्लीमेंट करवाएंगे। और अली मीन गंडापुर साहब के हवाले से कहा गया है कि क्योंकि वो वज़ीर आला KP के हैं तो वो गवर्नेंस के ऊपर और सूबे के अंदर डिलीवर करने के हवाले से जो है वो अपना फोकस रखेंगे। पहले मैं आपको बता देता हूँ अलीमा खानम साहिबा ने क्या कुछ कहा, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं, फिर ज़रा बात करते हैं कि सूरत हाल है क्या। ये जो एक कहा जाता है कि मुल्क चल रहा है, चीज़ें इस हुकूमत के लिए कुछ और महाज जो है वो गर्म होने जा रहे हैं और तहरीक इंसाफ अगर इस मोमेंटम को बरकरार रख पाई तो चीज़ें इस हुकूमत के हाथ से निकल भी सकती हैं, सब अच्छा नहीं है। अलीमा खानम साहिबा कहती हैं कि इमरान खान ने कहा है कि जमहूरियत, इंसाफ और वोट के जरिए तब्दीली के तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं। जो कुछ हो रहा है ये लंदन प्लान का हिस्सा है। लंदन प्लान में 3 शख्सियात थी, जंगल का बादशाह, काजी फायजीसा और सिकंदर सुल्तान राजा। इमरान खान ने कहा है कि 9 मई लंदन प्लान का हिस्सा था ताकि इमरान खान और PTI को क्रश किया जा सके। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर बंदयाल ने 3 माह में इलेक्शन कराने का हुक्म दिया, लेकिन उस हुक्म को ना माना गया। जब लगा कि PTI को क्रश कर दिया गया है तो 8 फरवरी को इलेक्शन कराए गए, लेकिन कौम ने 8 फरवरी को इनकलाब बर्पा कर दिया। फिर 9 फरवरी को धांधली करके 17 सीटर पार्टी को इक़्तिदार पर मुसल्लत कर दिया गया। वो ये कह रही हैं कि इनको ये लगा कि 8 फरवरी को इसलिए इलेक्शन करवाया गया कि PTI क्रश हो चुकी है, A और B कैटेगरी की लीडरशिप नहीं रही, इमरान खान जेल में है, इलेक्शन में चल नहीं सकती, पैसा इनके पास है नहीं, निशान इनके पास है नहीं, काजी जैसा घटिया इंसान बैठा हुआ है, तमाम अदालतों में हमारे अपने जज बैठे हैं, इधर आमिर फारूक बैठा है, उधर आलिया नीलम बैठी है, इलेक्शन कमिश्नर अपना बैठा है, मीडिया साथ है, माफिया साथ है, ताकत साथ है, बंदूक साथ है, सब कुछ साथ है, तो आप करा दो इलेक्शन। लोग नहीं निकलेंगे, लेकिन लोग निकले, इंकलाब बर्पा कर दिया और फिर 9 फरवरी की यानी 8 फरवरी जब खत्म हुई, 12 बजे के बाद 9 फरवरी शुरू हुई, तो फिर इलेक्शन नताइज चेंज किए गए और 17 सीटर पार्टी को मुसल्लत किया गया। फिर अलीमा खानम साहबा कहती हैं कि इमरान खान को 3 हफ्ते के लिए आइसोलेट करके 26वीं आईनी तरमीम की गई। इमरान खान कहते हैं कि एक काजी फाइज ईसा के जाने पर कई काजी फाइज ईसा ओहदों पर बिठा दिए गए हैं, कई छोटे छोटे काजी फाइज बिठा दिए गए हैं। अच्छा, वैसे मेरा आप लोगों से सवाल है कि आपको पता है कि कौन है छोटे छोटे काजी फाइज ईसा? मुझसे अगर आप पूछें तो मेरा ख्याल है कि लोगों को उन जजेस के नाम उस तरह से याद नहीं है, उनके चेहरे उस तरह से याद नहीं है जिस तरह से काजी फाइज ईसा का चेहरा और नाम याद है। जो अब जजेस जो जिनको इमरान खान छोटे छोटे काजी फाइज ईसा कह रहे हैं, मेरा ये ख्याल है कि ना आप लोगों को उस तरह से पता है कि इमरान खान किन को छोटे काजी फाइज ईसा कह रहे हैं, और ना PTI लोगों को वो नाम याद करवा रही है। इसलिए वो नाम जिनको इमरान खान छोटे छोटे काजी फाइज ईसा कह रहे हैं वो तेजी से कैसे चला के और हुकूमत के हक में फैसले करते चले जा रहे हैं और मजीद करने जा रहे हैं। जून में 2 बड़े फैसले आने जा रहे हैं इस हुकूमत और इस निज़ाम के हक में और इमरान खान और PTI के खिलाफ, और ये फैसले वो जज देंगे जो छोटे छोटे काजी फाइज जैसा जिनको इमरान खान कह रहे हैं। और इनमें वो 5 जज भी शामिल हैं जिन्होंने आखिरी एक बड़ा फैसला PTI के खिलाफ दिया है 7 मई को। और मैं अगर आपसे पूछूं तो आप अभी गूगल किए बगैर मुझे नाम 5 नहीं बता सकते, तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि ये हुकूमत और ये निज़ाम और जुडिशरी इतनी कामयाब हो गई है कि आप लोग बगैर गूगल किए वो 5 नाम नहीं बता सकते। इसका मतलब यह है कि निज़ाम बड़ा कामयाबी से अपना सफ़र तय कर रहा है और पाकिस्तान के लोग उस तरह से जिनको इमरान खान छोटे छोटे काजी फाइज कह रहे हैं उनके नाम तक पाकिस्तान के लोग नहीं जानते। ये बड़ी एक वैसे मायूस कुन बात है। उसके बाद अलीमा खानम कहती हैं कि सिकंदर सुल्तान राजा की मुद्दत खत्म हो चुकी, लेकिन उनको ओहदे पर बिठाए हुए है ताकि इलेक्शन मैनेज किए जा सकें। नए इलेक्शन कमिश्नर के लिए अपोजिशन से मुशावरत करना पड़ेगी। गैर आईनी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के करिश्मात सिमरियाल में अवाम ने देख ली हैं। अदालतों का कोई खौफ नहीं रहा, इसीलिए सिमरियाल में खुलेआम धांधली की गई क्योंकि अदालतों में छोटे छोटे काजी फाइज ईसा बैठे हैं। इमरान खान ने कहा है कि तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं, इसलिए मैं तहरीक का ऐलान करने जा रहा हूँ
اور اس تحریک کو میں جیل سے بیٹھ کر لیڈ کروں گا۔ عمران خان نے پیغام بھیجا ہے کہ پوری قوم ظلم کے خلاف کھڑی ہو، ووٹ قوم کا چوری ہوا ہے، پی ٹی آئی کا نہیں، قوم نے پی ٹی آئی کا انتخاب کیا، ووٹ عوام کا تھا، عوام کو اپنا مینڈیٹ واپس لینے کے لیے نکلنا ہوگا، انتخابات میں عوام کو انسان نہیں سمجھا گیا۔ عمران خان کو پیغام بھیجا گیا کہ آپ 9 مئی کی CCTV فوٹیج کی بات نہ کریں، 9 مئی کی سزاؤں پر خاموشی اختیار کر لیں۔ اچھا، ویسے ایک اور اپڈیٹ میرے سامنے آئی ہے، عائشہ بھٹا صاحبہ کا یہ ٹویٹ ہے جس میں انہوں نے عتیق ریاض صاحب کا ویڈیو کلپ لگایا ہے جو صنم جاوید کے خاوند ہیں، ہسبینڈ ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ صنم جاوید کو گرفتار ہوئے 35 دن ہو گئے ہیں۔ صنم کو ایک کیس میں ضمانت کے بعد جیل سے ہی FIA کے کیس میں گرفتار کیا گیا۔ سیشن کورٹ سے ضمانت کی درخواست مسترد ہونے کے بعد لاہور ہائی کورٹ میں اس کو چیلنج کیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عالیہ نیلم اس کیس کو سننے سے انکاری نظر آتی ہیں۔ یہ عید بھی میری اہلیہ جیل میں گزاریں گی۔ تو عالیہ نیلم صاحبہ مریم نواز صاحبہ کو بہت پسند ہیں، وہ بہت تعریف کرتی ہیں ان کی، اور وہ عتیق ریاض صاحب کہتے ہیں کہ ان کا کیس صنم جاوید کا عالیہ نیلم نہیں لگا رہی۔ اس کے بعد علیمہ خانم کہتی ہیں کہ تنویر احمد جو ایک بزنس مین ہے، ان کے اسٹیبلشمنٹ سے مراسم ہے، وہ عمران خان کے پاس جو پیغام لے کر گئے، عمران خان نے وہ بات ماننے سے انکار کر دی۔ عمران خان کو کہا گیا تھا کہ آپ 9 مئی پہ معافی مانگیں، عمران خان نے انکار کیا۔ پھر علیمہ خان کہتی ہیں کہ عمران خان نے کہا ہے کہ ابھی ان کے پاس ڈاکٹرز کا کوئی وفد، یہ ڈاکٹر عظمیٰ خان نے کہا ہے، ابھی عمران خان کے پاس ڈاکٹرز کا اور تاجروں کا کوئی وفد نہیں آیا۔ عمران خان نے بتایا کہ اکتوبر نومبر میں تنویر احمد 2 بار میرے پاس آئے تھے، دوسری بار میں نے ان سے ملنے سے انکار کر دیا تھا۔ عمران خان کی بہن علیمہ خانم کہتی ہیں کہ مجھے کہا گیا کہ میں باہر آ کر عمران خان کا بیان نرم کر کے بتایا کروں اور یوٹیوبر سے اظہار تلخی کروں۔ بیرسٹر گور کہتے ہیں کہ احتجاجی تحریک کو عمران خان خود لیڈ کریں گے، ان کے ہدایات عمر ایوب کے ذریعے آئیں گی۔ علی امین گنڈا پور صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، وہ گورننس کے معاملات دیکھیں گے۔ علیمہ خانم کہتی ہیں کہ عمران خان کو ابانی چیئرمین کی بجائے پیٹرن ان چیف کہا جائے گا، اور ساتھ ہی علیمہ خانم کہتی ہیں کہ عمران خان کی جیل سے ہدایات پر عمر ایوب اور سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ عمل کروائیں گے۔ ساتھ وہ کہتی ہیں کہ عمران خان کو کہا گیا کہ حکومت کو تسلیم کر لیں، 26 آئینی ترمیم کو قبول کر لیں اور عوام کی بات نہ کریں۔ عمران خان کو کہا گیا کہ آپ عوام کی بات نہ کریں، آپ اپنی ذات کی بات کریں، ہم آپ کو ریلیف دینے کے لیے تیار ہیں۔ 26 آئینی ترمیم کو ایکسیپٹ کر لیں، حکومت کو ایکسیپٹ کر لیں، چپ کر کے بیٹھ جائیں، آپ کے سارے کیسز معاف ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ عوام کی آزادی کی بات کریں، غیرت، خودداری اور پاکستان کی خود مختاری کی بات نہ کریں۔ لیکن عمران خان نے ان تمام چیزوں سے انکار کر دیا ہے۔ میں آپ کو ایک چیز عرض کروں کہ ایک طرف عمران خان صاحب جو ہیں وہ آپ دیکھیں کہ ایک طرف عمران خان جو ہیں وہ مومنٹم بڑھانے جا رہے ہیں اور ان کی ہدایات آنے والی ہیں، دوسری طرف مہنگائی بڑھنے جا رہی ہے۔ مزمل اسلم صاحب نے بتایا ہے کہ حکومت نے خود کہا ہے کہ اگلے سال اس وقت جو مہنگائی ہے اس سے ڈبل مہنگائی ہوگی۔ آپ اندازہ لگائیں، اس سے ڈبل مہنگائی ہوگی۔ پیٹرولیم پرائسز 40 سے 50 روپے فی لیٹر جو عوام کو ریلیف ملنا چاہیے تھا وہ نہیں دیا گیا، بجلی مزید مہنگی ہونی جا رہی ہے، لوڈ شیڈنگ بڑھنے جا رہی ہے، کسانوں کی صورتحال بہت خوفناک ہو گئی ہے۔ اور میں کچھ چیزیں کسانوں کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ چیزیں پاکستان میں کس طرف جا رہی ہیں اور گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں۔ یہ جو جھوٹے دعوے کیے جانے کہ ملک چل رہا ہے، یہ آپ سنیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ملک کس طرح سے چل رہا ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں، اگر تحریک انصاف نے کسانوں کے معاملے کو ٹیک اپ کر لیا تو معاملات پنجاب حکومت کے ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ لوگوں کے میں نے کچھ کمنٹس پڑھے، انہوں نے کہا کہ چھوڑے کسانوں کو، ان کے لیڈرز کمپرومائزڈ ہیں، کسان نکلتے نہیں ہیں۔ جب 26 نومبر ہوا کسان ہی نکلا تو پھر 1 لاکھ لوگ نکلے 25 کروڑ میں سے، پھر 24 کروڑ 99 لاکھ تو نکلے ہی نہیں ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایک چیز حکومت کے خلاف چل رہی ہے تو پی ٹی آئی کو اس کو آگے بڑھانا چاہیے۔ ویسے بھی پی ٹی آئی کی ذمہ داری ہے کہ پی ٹی آئی کسانوں کی بات کرے، کروڑوں لوگوں کا اس سے روزگار وابستہ ہے، 24-25 کروڑ لوگوں کا مسئلہ ہے۔ یہ آپ سنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ صورتحال کیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔